अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, 1984 में भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी ने अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए भारतीय खुफिया एजेंसियों के साथ मिलकर ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया। ऑपरेशन ब्लू स्टार के नतीजे में पंजाब में लाखों सिखों के खून की होली खेली गई। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। व्यूवर्स, 1984 के हालात का जायज़ा लेने से पहले हम तारीख़ के झरोके से पहले कुछ झांकने की कोशिश करते हैं। तो चलिए व्यूवर्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड। व्यूवर्स, इस इंटरव्यू में ज्ञानी जी से जो पहला सवाल हुआ वो ये था कि मुझे इल्म हुआ है कि आप पाकिस्तान में रहने वाले वाहिद सिख हैं। ज्ञानी जी ने इस बात का ये जवाब दिया कि नहीं, ऐसी बात नहीं। सूबा सरहद और सिंध में काफ़ी सारे सिख घराने आबाद हैं। आप ये कह सकते हैं कि यहाँ मैं वाहिद ऐसा सिख हूँ जिसका ताल्लुक़ मशरक़ी पंजाब से था और मैं पाकिस्तानी पंजाब में क़याम को बज़ाते ख़ुद मैंने तरजीह दी। दूसरा सवाल ये था कि आपका जन्म कहाँ और कब हुआ, आपके माँ बाप कौन थे। ज्ञानी जी ने इसका जवाब दिया कि मेरा जन्म 1908 में कोट बाबा दीप सिंह ज़िला अमृतसर में हुआ। मेरे वालिद का नाम हवलदार सोन सिंह और वालदा का नाम प्रीतम कौर था। ज्ञानी जी से फिर सवाल हुआ कि मेरे इल्म में आया है कि मिस्टर जिन्ना से आपके ख़ुसूसी ताल्लुकात थे, आप उनसे सबसे पहले कब और कहाँ मिले। ज्ञानी जी ने जवाब दिया कि मेरी पहली मुलाकात जिन्ना साहब के साथ 1946 में औरंगज़ेब रोड दिल्ली में, जहाँ वो क़याम पज़ीर थे, हुई। मेरे साथ मशहूर सिख विद्वान सरदार हज़ारा सिंह मजेठ भी थे। आपसे फिर सवाल हुआ कि आप इन्हें किस हैसियत में और किस काम से मिले थे। इसके जवाब में ज्ञानी जी ने बताया कि मैं बाबा जीवन सिंह मजहबी दल का प्रधान था और दल ने रेजोल्यूशन पास करके मुझे इख्तियार दिया कि मैं जिन्ना साहब को मिलूं और इस बात की कोशिश करूं कि पंजाब का बंटवारा ना हो और सिखों और मुसलमानों के दरमियान कोई समझौता तय पाया जाए। उनसे फिर सवाल किया गया कि ऐसा रेजोल्यूशन पास करने की ज़रूरत क्यों पेश आई। ज्ञानी जी ने इस बात का जवाब दिया कि हम सोचते थे कि पंजाब की तकसीम से सिखों को ज़बरदस्त नुकसान होगा, हमारी जायदादें ख़त्म हो जाएंगी, गुरुद्वारे छिन जाएंगे, सिखों के कत्ले आम का ख़तरा मौजूद था। गुरु गोबिंद सिंह जी ने फरमाया था, जो सिख किसी मुसलमान औरत को बेआबरू करेगा, मेरे नज़दीक वो सिख नहीं रहेगा। और हमें महसूस हो रहा था कि ऐसा होकर रहेगा और सिख इस असूल पर कायम नहीं रह सकेंगे। ज्ञानी जी से फिर सवाल हुआ कि जिन्ना साहब ने आपकी बात का क्या जवाब दिया। इस बात के जवाब में ज्ञानी जी ने फरमाया कि जिन्ना साहब बहुत खुश हुए और फरमाया कि वो सिखों को पाकिस्तान के अंदर एक ख़ुद मुख्तार स्टेट देने के लिए तैयार हैं, जहां सिखों को मुकम्मल मजहबी और कानूनी आज़ादी हासिल होगी। ज्ञानी जी से फिर सवाल किया गया कि इस सिख स्टेट में कौन से इलाके शामिल किए जाने थे। ज्ञानी जी ने इस बात का जवाब दिया कि जिन्ना साहब जलंधर डिवीज़न और ज़िला अमृतसर के अलावा सिख रियासतों को इसमें शामिल करने पर रज़ामंद हो गए थे और दूसरे पंजाबी इलाकों पर बातचीत के लिए तैयार थे। ज्ञानी जी से फिर सवाल किया गया, फिर इस तजवीज़ का क्या बना। ज्ञानी जी ने इसका जवाब दिया कि जिन्ना साहब ने हमारे ज़िम्मे मास्टर तारा सिंह को रज़ामंद करने की ज़िम्मेदारी लगाई और कहा कि हम उनकी और मास्टर तारा सिंह की मुलाकात का बंदोबस्त करें। मैं जिन्ना का पैगाम लेकर मास्टर तारा सिंह को उनके घर सिख मिशनरी कॉलेज अमृतसर मिला। मेरे साथ 30-40 सरकर्दा सिख मौजूद थे। मास्टर जी ने जिन्ना साहब को मिलने से साफ इनकार कर दिया और कहा कि वो रावलपिंडी में होने वाले
سکھوں کے قتل کا بدلہ ضرور لیں گے۔ گیانی جی سے پھر سوال ہوا کہ سکھ لیڈروں میں کون کون آپ کے ہم خیال تھے؟ اس کا جواب انہوں نے یوں دیا کہ یوں تو بہت سے سکھ لیڈر میرے ہم خیال تھے، لیکن ماسٹر جی کی مخالفت کے خوف سے ڈرتے تھے۔ گیانی کرتار سنگھ جی نے خود کو اس مشن کے لیے وقف کر رکھا تھا اور وہ اس ضمن میں دہلی میں ہونے والی مسلم لیگ کنونشن میں بطور خاص شمولیت کے لیے گئے تھے تاکہ مسلمانوں تک اپنے خیالات پہنچا سکیں، لیکن بعد میں وہ بھی ماسٹر تارا سنگھ کے خوف سے ایک طرف خاموش ہو کر بیٹھے رہے۔ گیانی جی سے پھر سوال ہوا کہ جناح صاحب نے ایک تقریر میں کہا تھا کہ ہمارے ارادے سکھ دوستوں کے متعلق خراب نہیں ہیں، میں ان سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ اپنے دلوں کو بیرونی اثرات سے آزاد کر لیں، وہ بھی ملیں، مسائل سے گفتگو کریں۔ مجھے پورا یقین ہے ہم ایسے تصفیہ پر پہنچ جائیں گے جو ہمارے سکھ دوستوں کے لیے قابل اطمینان ہوگا۔ آپ کی اس سلسلے میں کیا رائے ہے؟ گیانی جی نے جواب دیا کہ میرے خیال سے اگر ماسٹر تارا سنگھ ایک مرتبہ بھی جناح صاحب سے مل لیتے تو سمجھوتا ہونا لازم تھا۔ جناح سکھوں کی ہر شرط ماننے کو تیار تھے۔ اگر ایسا ہو جاتا تو بھارت کا اتحاد اور شکل ہی بدل جاتی۔ سکھوں نے قیام پاکستان کے فوراً بعد اس بات کا احساس کر لیا تھا کہ انہیں دھوکہ دیا گیا ہے، اور 1948 کے بعد سے آج تک وہ اپنی جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ نے فرمایا تھا کہ پاکستان کی بنیاد اسی روز رکھ دی گئی تھی جس روز پہلے مسلمان نے سندھ میں قدم رکھا تھا۔ بآئینہ خالصتان کی بنیاد 15 اگست 1947 کو اس وقت رکھ دی گئی تھی جس روز بھارتی حکومت کی طرف سے باقاعدہ حکم جاری ہوا کہ سکھوں کے ساتھ ایک مجرم قوم کے افراد کی حیثیت سے سلوک کیا جائے۔ یہی وہ حکم تھا جس کی بنیاد پر پہلے سکھ ICS سردار کپور سنگھ نے بھارتی حکومت سے ٹکر لی اور بھارتی سپریم کورٹ میں اپنا وہ بیان ریکارڈ کروایا۔ یوں تو سکھوں نے 1948 کے فوراً بعد ہی کانگریس کے مظالم اور بے ایمانی کا رونا شروع کر دیا تھا، لیکن 1960 میں باقاعدہ سکھ ہوم لینڈ کی تحریک شروع کر دی گئی تھی۔ سکھوں کی بدقسمتی ملاحظہ کیجیے کہ ماسٹر تارا سنگھ کے بعد انہیں فتح سنگھ کی صورت میں دوسرا بزدل لیڈر مل گیا جسے کانگریس نیتا کوئی نہ کوئی چکر دے کر رام کرتے رہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اپنی زندگی میں فتح سنگھ نے کئی مورچے حکومت کے خلاف لگائے، مرد برت رکھے، لیکن ہر دفعہ یا تو حکومت اسے کسی چال یا جال میں پھنسا لیتی یا پھر وہ اپنے پیشرو ماسٹر تارا سنگھ کی طرح بک جاتے۔ اس صورتحال سے تنگ آ کر اپنے لیڈروں کی بے حسی اور ہندو لیڈروں کے سکھوں کے تئیں تمسخر کے خلاف بالآخر 13 اپریل 1967 کو بھائی نند نے سکھ ہوم لینڈ اور خالصہ جی کے بول بالے کے لیے خود سوزی کر لی تاکہ شرومنی اکالی دل کی لیڈرشپ کو ان کی بے حمیتی کا احساس دلا سکیں۔ اس واقعے کے بعد بھی اکالی دل کی لیڈرشپ کو شرم نہ آئی اور وہ اپنی گندی راجنیتی کے مطابق اسی طرح کانگریس کے ہاتھوں میں کھلونا بنے رہے، بلکہ فتح سنگھ نے جو اکالی دل کا پردھان تھا اس کی موت کو ایک ڈرامہ بنانے کی کوشش بھی کی۔ اپنے لیڈروں کو ان کی بے حمیتی کا احساس دلانے کے لیے دوسری بڑی کوشش مشہور سکھ ودان اور لیڈر درشن سنگھ پھیرومان نے کی اور سکھ ہوم لینڈ کی حمایت میں مرن بھرت رکھ کر مر گئے۔ سردار پھیرومان نے اپنی موت سے پہلے
آخری وصیت ریکارڈ کروانے کے علاوہ لکھوا دی تھی اور سارے سکھوں کو جاری کر دی۔ اس کا متن یہ تھا: میں درشن سنگھ پھیرومان سکھ پنتھ بھارتی شہریوں اور دنیا بھر کے حساس اور درد دل رکھنے والے انسانوں کو اپنا یہ آخری پیغام وصیت کی شکل میں پہنچانا چاہتا ہوں۔ جب میرا یہ پیغام آپ تک پہنچے گا میں اس دنیا کو چھوڑ چکا ہوں گا۔ آج 1 اگست 1969 کو میری عمر 85 سال ہو جائے گی